बात करते हैं बरतानिया में बेरोज़गारी की। बरतानिया में बेरोज़गारी के हवाले से एक सर्वे सामने आया है और ये सर्वे जो है वो ये कहता है कि बरतानिया में बेरोज़गारी 4 सालों की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एम आलम जो कि हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। और अस्सलाम वालेकुम एम आलम साहब। सर मैं आपसे पूछना ये चाहूँगा इसके बारे में जो सर्वे हमारे सामने आया है, ऑफिस ऑफ नेशनल स्टेटिस्टिक का ये सर्वे है और ये सर्वे जो जारी हुआ है इसमें कहा यह गया है कि बरतानिया में बेरोज़गारी तकरीबन 4 सालों में बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। अब इसकी बुनियादी वजह क्या है? जी हाँ, बरतानिया में 2021 के बाद 4.5% जो है वो बेरोज़गारी में इजाफा हुआ है। कोरोना के बाद बहुत सारे बड़े बड़े नामवर इदारे जो हैं वो शट डाउन कर गए और ख़ुसूसी तौर पर यूरोपियन जितनी भी कंपनीज थी वो यहाँ से वाइंड अप करके चली गई हैं और उसके बाद यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ बंद भी हुई और बहुत सारी कंपनीज जो है उन्होंने कट्स लगाए। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल आपको समझाता हूँ। जैसे बैंक्स हैं, तो मैनचेस्टर शहर में अगर एक बैंक जो है उसकी ब्रांचेस 20 थी, अब वो 2 या 4 रह गई हैं। बाकी सारा काम ऑनलाइन चला गया है। अब ऑनलाइन काम भी बरतानिया में रहने वालों को नहीं मिला, बल्कि उन ममालिक में शिफ्ट कर दिया गया है कि जहाँ पर लेबर सस्ती पड़ती है। तो इस तरह बेरोज़गारी में भी इजाफा हुआ और उसके साथ साथ बिज़नेस जितने भी हैं उनको भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ और वो माली मुश्किलात का शिकार होने की वजह से ये मुल्क भी बहुत सारी कंपनियां छोड़कर चली गई। अच्छा साहब, ये बताइएगा कि ये जो नेशनल सर्वे है इसके मुताबिक जो कंस्ट्रक्शन का शोबा है उसमें नुमायां गिरावट देखी गई है, तो इसकी कोई ख़ास वजह है? जी हाँ, बरतानिया की तामीराती सनत जो है उसमें बहुत सारी मुश्किलात जो है वो आई हैं और उसका सामना उनको करना पड़ रहा है, जिसकी बड़ी वजह जो है वो ये बताई जाती है कि जैसे कर्ज़ों की अदायगी या कम अदायगी या मुनाफा इतना कम कर दिया गया है कि उनको उसमें कोई फ़ायदा दिखाई नहीं देता। बड़ी एक और वजह ये भी है कि हुनरमंद अफराद जो हैं उनकी बहुत सारी ज़रूरत है, लेकिन वीज़ा पॉलिसीज़ जो है उनको इतना स्ट्रिक्ट कर दिया गया है, सख्तियाँ इतनी उन कवानीन में लाई गई हैं, तब्दीलियाँ इतनी की गई हैं कि हुनरमंद अफराद का मिलना भी मुश्किल है। और जो सनत का और इस सनत के साथ जुड़ा हुआ जितना भी बिज़नेस है सारे सफ़र कर रहे हैं और शदीद दबाव का शिकार है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये जो कारोबारी तबका है उसके हवाले से जो फिगर्स हैं वो क्या हैं और उसके बारे में क्या तफसील बता सकते हैं आप? कारोबारी बिरादरी जो है 2025 की इक़्तिसादी और हुकूमती पॉलिसीज़ की वजह से बहुत मुश्किल में है। ख़ास तौर पर जो आप देखें तो एडम स्मिथ इंस्टीट्यूट ने जो सर्वे किया है उन्होंने बताया 77% जो राय है उनकी वो ये है कि ये जो माहौल इस वक्त चल रहा है बिज़नेस के लिए उस पर उन्होंने बदएतमादी का इजहार किया है और उसकी वजह से जो है वो बेरोज़गारी में इजाफा हो रहा है। टैक्सों का बोझ बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, जबकि इनकम के ज़राए जो हैं वो मखदूश होते चले जा रहे हैं। तो उसकी वजह से जो दरमियानी कारोबारी तबका है वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा परेशान है, ना उनका कारोबार बिक रहा है ना चल रहा है। ओके अच्छा, अब जो इन्फ्लेशन नंबर्स हैं वो भी सामने आए हैं, तो महंगाई को कंट्रोल करने के लिए बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है वो क्या इकदाम कर रहा है? जी, बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है उन्होंने अपनी कोशिशें जारी रखी हुई हैं। इस हवाले से नेगोशिएशंस भी हो रही हैं ताकि मईशत जो है उसको संभाला दिया जा सके। उसके लिए शरह सूद में कमी लाई जा रही है और उसके साथ साथ कोशिश की जा रही है कि जो रोज़गार के मौक़े हैं उनको ज़्यादा बढ़ाया जाए, मईशत जो है उसको मुस्तहकम किया जाए। इस हवाले से बातचीत जारी है कारोबारी हजरात से भी और टेबल टॉक भी जारी है, लेकिन देखना यह है कि बैंक ऑफ इंग्लैंड की दी हुई तजावीज़ जो है उन पर अमल दरामद होता है या नहीं होता, और अगर उन तजावीज़ पर अमल दरामद किया जाए तो तब भी इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि मईशत को संभाला मिल सके। सही। और गवर्नमेंट जो है वो अब इस पूरी सूरत हाल में क्या मेजर्स ले रही है?
برطانوی حکومت 2025 میں افراط زر کو قابو رکھنے کے لیے بہت سارے اقدامات کر رہی ہے، جن میں مالیاتی پالیسی ہے اور توانائی کے شعبے میں اصلاحات کرنا، عوامی خدمات جو ہے ان کے لیے کام کرنا، اپنی پالیسیز جو ہیں ان کو تھوڑا نرم کرنا، اس پر کام کر رہی ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی دکھائی نہیں دے رہی، اور تنزلی جو ہے وہ زیادہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے بد اعتمادی ہر بزنس اور ہر کاروباری جو ہے اس میں پھیل رہی ہے۔ شکریہ ادا کریں گے جی۔ ایم ایم عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات ہو رہی تھی برطانیہ میں بڑھتی ہوئی جو بے روزگاری ہے اس کے حوالے سے، اور اب یہ کیئر سٹارمر کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے کہ کیسے اس بے روزگاری کو کنٹرول کریں اور کس طریقے سے جو برطانیہ کے جو اپنے لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ ملازمت ملے۔ کیا ایسے میجرز لے رہی ہے گورنمنٹ، کیونکہ بہت سارے جو امیگرینٹس ہوتے ہیں ان کو تو اس حوالے سے تشویش ہوتی ہے کہ جب برطانیہ میں لوگوں کو جابز نہیں ملیں گی ان کے لوکلز کو، تو پھر جو امیگرینٹس ہیں ان پر کریک ڈاؤن ہوتا ہے اور امیگریشن نمبرز جو ہیں وہ کم کر دیے جاتے ہیں تاکہ لوکل جو لوگ ہیں ان کو اپرچونٹیز ملیں۔ اچھا، برطانیہ میں ایک اور معاملہ ہوا، برطانیہ میں لوکل الیکشنز جو ہوئے اس میں بھی بہت حیران کن نتائج دیکھنے میں آئے، اور جو یو کے ریفارم پارٹی ہے اس کی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ دیکھا گیا۔ نائجل فراج جو ہیں، جن کے بارے میں ہم نے یہاں پر سیگمنٹ بھی کیا تھا اپنے پروگرام میں کہ وہ ایک طریقے سے ایک بہت ہی کنزرویٹو اور بہت ہی زیادہ اپنے آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح وہ پوزیشن کرتے ہیں، نائجل فراج جو ہیں وہ ان ریزلٹ سے کافی زیادہ خوش لگ رہے ہیں، اور حکمران جماعت جو ہے لیبر پارٹی جس کی اس وقت حکومت ہے، کیئر سٹارمر جس کے وزیر اعظم ہیں، ان کو سیٹ بیک کا سامنا کرنا پڑا۔ اب یہ سیٹ بیک کا سامنا کیوں کرنا پڑا؟ کیا برطانیہ میں انتہا پسندی کی ہوا چلتی نظر آ رہی ہے؟ اس حوالے سے بات کریں گے۔ ہمارے جو برطانیہ ہیں ہمیں جوائن کر رہے ہیں نوید عالم صاحب۔ السلام علیکم نوید صاحب، بہت شکریہ آپ کا سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ سب سے پہلے یہ بتائیں تھوڑا سا، اگر ہمیں آپ سمجھا سکیں کہ برطانیہ میں جو لوکل باڈی الیکشنز ہیں اس کا سسٹم کیا ہے؟ جی ویس صاحب، برطانیہ کے جو لوکل الیکشنز ہوتے ہیں وہ مختلف مراحل میں ہوتے ہیں، اور گزشتہ روز جو الیکشنز ہوئے ہیں یہ انگلینڈ کی جو 1600 کونسلرز کی سیٹیں تھیں اس میں یہ الیکشن ہوئے ہیں، اور اس میں جو 23 میئرز کو بھی چنا جائے گا۔ اس کی جو خاص بات ہے، جو لوکل باڈی الیکشن ہوتے ہیں یہ جو لوکل فنڈنگ اکٹھی ہوتی ہے اور حکومت بھی اس کو فنڈ کرتی ہے، جو لوکل ترقیاتی بجٹس ہوتے ہیں جیسے اسکول یہ ہیں، سڑکوں کا ہے، اور جو ہسپتالوں کی جو صورتحال ہے اس پہ جو کونسل اس پہ اپنی جو ان کی کانسٹیٹیوشنز ہوتی ہیں اس میں یہ بحث کرتے ہیں، اس کے بعد بجٹ پاس ہو کے اس علاقے میں ترقیاتی جو کام ہوتے ہیں یہ ان کو سر انجام دیتے ہیں۔ صحیح، تو یہ جو مقامی انتخابات میں جو رزلٹ آیا وہ رزلٹ کیا تھا اوور آل، اور یہ رزلٹ کتنا متوقع تھا؟ جی ویس صاحب، جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں یہ رزلٹ بالکل متوقع نہیں تھے، کیونکہ ہم نے ماضی کے جو انگلینڈ میں لوکل الیکشنز ہوئے ہیں اور اس میں دیکھا ہے کہ دو جو بڑی سیاسی پارٹیز ہیں، لیبر پارٹی اور کنزرویٹو پارٹی جنہیں ٹوری پارٹی بھی کہا جاتا ہے، ان کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے کونسلرز کی، اور وہ زیادہ تر میئر کے الیکشن بھی وہی جیتے ہیں، لیکن یہ ایک پہلی دفعہ ہے اور کہ ریفارمز پارٹی جو ہے وہ انتہائی دائیں بازو کی جماعت جو 400 سے زائد کونسلرز کی سیٹوں پر جیت چکی ہے، اور کچھ جو میئرز کے الیکشنز ہیں ان میں بھی کچھ سٹی میں وہ میئر ان کا بھی چنا گیا ہے۔ یہ رزلٹ بالکل متوقع نہیں تھے ویس صاحب، کیونکہ زیادہ تر جو ووٹرز ہیں وہ اس وقت خوش دکھائی نہیں دے رہے لیبر حکومت سے۔